वेलकम बैक टू जागो लाहौर जनाब। और आज हमेशा बल्कि आज क्या हम हमेशा बात करते हैं लाहौर शहर की। इसमें तमाम तर जो इंतज़ामी सरगर्मियाँ जारी रहती हैं, सारी जो लगी हुई है गवर्नमेंट स्टेट हर लेवल पर इस पर इसको बेहतर बनाने की कोशिश की जा रही है। आज हमारी जो मेहमान होंगी वो DCO लाहौर है सालिहा सईद, उनको हम वेलकम करेंगे। और उसके साथ साथ इमरान मलिक है, दोनों को वेलकम करते हैं। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। हम आपसे काफ़ी दिनों से टाइम लेना चाह रहे थे पर किसी न किसी वजह से नहीं हो पाया। सबसे पहले तो हम लाहौर शहर की बात करें क्योंकि आप DCO हैं, स्पेसिफिकली सारी चीज़ें आप ही के अंदर हैं, तो क्या लग रहा है कि लाहौर शहर में जो इंतज़ामी सरगर्मियाँ हैं किस तरह से आप लेकर उसको चल रही हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच, आपका भी शुक्रिया, आपने मुझे इन्वाइट किया और मैं आपके इस प्रोग्राम में आई हूँ। लाहौर आपको पता है इज़ अ मेट्रोपोलिटन सिटी, यहाँ पे बहुत ज्यादा मल्टी फेरियस किस्म के प्रॉब्लम्स हैं। आपका हर रोज एक नया इशू होता है, कभी इंक्रोचमेंट, एक नया चैलेंज है, एक नया चैलेंज है, एवरी डे इज अ न्यू डे। तो एक कभी आपका इंक्रोचमेंट का इशू है, कभी आपको रोटी एसोसिएशन का कोई इशू है, क्लीन एंड ग्रीन हमारा इनिशिएटिव चल रहा है, इस तरह बहुत सारे मसाइल हैं जो हमें डेली सामने आते हैं और हम कोशिश करते हैं उनको कोप विद करें और उनके साथ अच्छी तरह। अच्छा, अभी जो इंक्रोचमेंट्स की आपने बात की, इस हवाले से काफी अरसे से काम चल रहा है, कितनी प्रोग्रेस हुई है और किस हद तक किस इंक्रोचमेंट वाले इशू को देखा गया? इंक्रोचमेंट जो एंटी इंक्रोचमेंट ऑपरेशन है आपको पता है बहुत मैसिव लेवल पे चल रहा है और तकरीबन जब से गवर्नमेंट आई है तब से ही ये शुरू है। और इस सिलसिले में अब तक हम 6000 प्लस किनाल जो लैंड है वी हैव बीन एबल टू गेट दैट लैंड वेकेटेड फ्रॉम द इलीगल इंक्रोचर्स। और अभी भी ये ऑनगोइंग प्रोसेस है, इसलिए कि जब आपकी टेम्प्रेरी इंक्रोचमेंट आपकी मार्केट्स में, आपकी इर्द गिर्द के एरियाज में, मेन रोड्स पे वो आ जाती है बार बार, उसके लिए आपको डेली एक एफर्ट करनी पड़ती है। एग्जैक्टली, पहले भी इस तरह के ऑपरेशंस किए जाते हैं लेकिन हम हमेशा ये डिस्कस करते हैं कि फॉलो अप्स इनके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि आप लोग तो अपना काम कर जाते हैं लेकिन स्टिल उसमें बहुत ज्यादा बाद में चीजें। देखिए, जो परमानेंट इंक्रोचमेंट है और जिसमें जमीनें कब्जे में थी उसके लिए सबसे ज्यादा तो एक गवर्नमेंट ने पॉलिसी बनाई है कि उसको रीयूजेबिलिटी में लाएंगे कि हमने उसको क्या इस्तेमाल में लाना है दोबारा। उसके लिए हमारा लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है, दैट इज द फोकल डिपार्टमेंट, एंड दे हैव सर्कुलेटेड अ परफॉर्मा इन दिस रिगार्ड और उसको हम फिल करके भेज रहे हैं एंड इट विल बी डिसाइडेड एट द प्रोविंशियल लेवल कि उस जमीन को जो हमने खाली कराई है, एक केनाल, 10 केनाल, 20 केनाल, कुछ एकड़, वो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने किस तरह इस्तेमाल में लाना है। एक तो इस तरह इसको कोशिश करेंगे कि दोबारा इस पर इंक्रोचमेंट ना हो सके। और जो आपकी टेम्प्रेरी इंक्रोचमेंट है इसके लिए आपके डेडिकेटेड स्टाफ है हर जोन में, इन्फोर्समेंट स्टाफ, जिनकी परमानेंट ड्यूटी ही ये है कि दे हैव टू वर्क डे एंड नाइट इन ऑर्डर टू रिमूव इंक्रोचमेंट। तो ये इसीलिए ये कहते हैं ना कि वो बार बार आ जाते हैं, एक रेडी वाले को आप हटाएंगे एक दफ़ा, दो दफ़ा, तीन दफ़ा, जब उसे पता होगा कि मौके पर कोई दोबारा मॉनिटरिंग नहीं कर रहा तो ही विल कम बैक। तो ये एक कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है और इन्फोर्समेंट ब्रांच को एक्टिव करने की जरूरत है कि वो 24 घंटे काम करें। अच्छा, अभी तक आपने लाहौर में चूंकि देखा, सबसे बड़ा चैलेंज जो आपको लगता है कि हम फेस कर रहे हैं लाहौर के हवाले से क्या है इंक्रोचमेंट्स के अलावा? अगर हम बात लाहौर में और बड़े चैलेंज ये कि आपका सफाई का चैलेंज बहुत बड़ा चैलेंज है, आपका ये क्लीन एंड ग्रीन जो शुरू किया है दैट इज द पार्ट ऑफ दिस एक्टिविटी और उसमें ये आपकी एंटी इंक्रोचमेंट भी आ जाती है, आपकी ब्यूटिफिकेशन भी आ जाती है, आपकी क्लीनलीनेस भी आ जाती है। अच्छा, ये क्लीन एंड ग्रीन का जो आपने प्रोजेक्ट शुरू किया, कैंपेन शुरू किया, इस हवाले से भी हमें थोड़ा बताएं। ये प्राइम मिनिस्टर साहब का इनिशिएटिव था, आपने देखा होगा कि उन्होंने एक स्कूल में जाके इसको इनॉग्रेट किया और उसमें बेसिक पर्पज ये था कि बच्चों को एक मैसेज दिया गया कि आपने सफाई सुथराई रखनी है एंड दैट इज वेरी बेसिक रिक्वायरमेंट ऑफ योर रिलीजन एज वेल। और जब हमारा ये अब ये जो पायनियर प्रोजेक्ट है उसमें लाहौर की 35 यूसीज वर इंक्लूडेड इन दैट, दातागंज बख्श जोन की, उसमें हमने भी फिर ये किया, वी इन्वॉल्व ऑल द डिपार्टमेंट्स, वेदर दैट इज एजुकेशन डिपार्टमेंट, हेल्थ डिपार्टमेंट, आपके यूसीज, आपके सिविल डिफेंस, उन सबको इंगेज करने का मतलब ये था कि ये सफाई जो है सिर्फ LWMC का काम नहीं, हर शहरी का भी काम, हर शहरी का काम है और सब बच्चों ने जो स्कूल में कॉलेज में आ रहे हैं, आपके डॉक्टर्स हैं, उन्होंने ये मैसेज लेके जाना है, ये हमारा फर्ज भी है, ईमानी फरीजा भी है, तो दे हैव टू वर्क फॉर दैट। और वो मैसेज जो हमने कोशिश की है उस कैंपेन के दौरान उनके घरों तक पहुंचाएं कि वो अपने इर्द गिर्द के माहौल को साफ रखें और वो सफाई पे तवज्जो। तो किस हद तक कामयाब हुए आप लोग ये मैसेज देने में? देखें, ये जो मैसेज वाली बात है ये भी आप समझें कि ये आपको बार बार रियलाइज कराना पड़ता है, ये आपको बार बार मैसेज पहुंचाना पड़ेगा। मुझे याद है जब डेंगू स्टार्ट हुआ था तो तब
इट वॉज ऑन मैसिव लेवल. एग्जैक्टली. और इतना हॉरिफाइंग था, लगता था कि पता नहीं क्या होगा सुबह, कितने लोगों को डेंगू हो जाएगा. और इतनी ज़्यादा अवेयरनेस कैंपेन्स हुई और इतना ज़्यादा सेमिनार्स हुए, लोगों को बताया गया. उसके बाद वो एक चीज़ आसान होगी हमारे लिए और अब हमें समझ आ गई है कि हमने इसके साथ किस तरह लड़ना है. तो इसी तरह मैं समझती हूँ, कोई भी आपने सोशल इशू उठाना हो तो सोशल इशू को आपको बहुत ज़्यादा प्रोपेगेट करना पड़ता है. यू हैव टू इन्वॉल्व द सिविल सोसाइटी इन दैट. तो जब आप सिविल सोसाइटी इन्वॉल्व करते हैं तो फिर वो मैसेज जब जाता है क्रॉस द बोर्ड तो फिर आपको उसमें अचीवमेंट्स आती हैं. अच्छा, ऑन अ वेरी लाइटर नोट, हम बात करें, चूंकि DCO लाहौर एक बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हर तरह के इदारों के साथ काम करना है, हर तरह के लोगों के साथ डील करना है. एज अ फीमेल, क्या सोचकर आपने ये पोस्ट क्या सोचा कि अच्छा यार मैं DCO हूँ, मैंने ऐसा, क्योंकि आपको उसी तरह से डील करना पड़ता है हर एक को. ये मुझसे सवाल कई लोग पूछते हैं और काफी ज्यादा पूछा जाता है, एज अ फीमेल कैसा लगता है. जब मैंने सर्विस ज्वाइन की थी ना, उस वक्त एक दो जगह ये बात हुई कि जी फीमेल्स तो काम नहीं करती, आती हैं, बैठती हैं, चली जाती हैं, इनके अंदर वो प्रोफेशनल कैपेबिलिटी नहीं होती. मैंने उस दिन बहुत सोचा, तो देन आई स्पोक टू माय ऑफिसर एंड आई सेड टू हिम कि नेवर ट्रीट मी एज अ फीमेल, आई एम एन ऑफिसर, ट्रीट मी एज एन ऑफिसर. जब मैं ऑफिस में हूँ तो मैं एक ऑफिसर हूँ, इसमें कोई शक नहीं कि आई एम अ फीमेल, मेरी अपनी कुछ वो हैं लिमिटेशंस और रिस्ट्रिक्शंस. लेकिन जब आप काम कर रहे हैं तो आप इस चीज़ से बालातर होके करें कि आप बंदा हैं कि आप औरत. जो एज एन ऑफिसर आपको परफॉर्म करना है, यू शुड परफॉर्म. अच्छा साला, कभी कभी होता है ना ऐसा, पॉइंट्स आते हैं आपके कि आप कितने आए हाय कहाँ फंस गए यार, ये वाले को पॉइंट आया नहीं? अल्हम्दुलिल्लाह कभी अभी तक नहीं. नहीं, मेरा ये पैशन है, मुझे दिस इज माई पैशन. और जब मैंने ये ज्वाइन की थी सर्विस, मुझे लोगों में रह के काम करने का मज़ा आता है, मुझे ज़्यादा लोगों से मिल के. और जब मैं किसी का कोई काम कोशिश करती हूँ कि मेरे ऑफिस के दरवाजे खुले रहें और मैं किसी का भी काम आ सकूं, तो उसमें एक सेटिस्फेक्शन भी आता है. नो डाउट, नो डाउट. तो दिस इज माय पैशन. अच्छा, वो अक्सर आपको बहुत दबंग भी होना पड़ता है, कभी बहुत लीनियंट भी होना पड़ता है, तो आपकी असल पर्सनैलिटी भी उसी तरह की है? मेरी असल पर्सनैलिटी भी उसी तरह है. उसी तरह तो मुझे इसलिए कुछ ज्यादा पोज नहीं करना. हाँ, करना पड़ता. लवली. अच्छा मैम, मैंने कभी हम साला से बात करे थे लाहौर में होने वाले चैलेंजेस के, कि क्या क्या है अभी, जिस तरह से इंक्रोचमेंट्स की हमने बात की, बहुत ज्यादा एक इशू है जिसको हाईलाइट भी किया जा रहा है, इसके अलावा आप भी क्योंकि पब्लिक में जाते हैं, क्या लगता है क्या चैलेंज है? प्रमिला बहुत शुक्रिया आपका. जागो लाहौर, सबसे पहले मैं बताऊँ कि बहुत ज़्यादा पहली DC लाहौर हैं कि वो आज आपके प्रोग्राम में आई हैं, और एक महीना आज होने को आया है. बिल्कुल. और किसी भी लाइव शो में ये नहीं गई आज अभी तक, और इनको हम सबसे पहले खराज तहसीन पेश करते हैं कि हमारे चैनल में आई हैं. और सबसे पहले मैं इनका थोड़ा सा तारुफ करा दूँ आपको. बिल्कुल. ये पहले 2006-7-8 में ना ये DDR कैंट रही हैं, ठीक है, लाहौर में. और जैसे इन्होंने ये यहाँ पर तैनात हुई तो इन्होंने अच्छा काम किया, और 10 साल बाद ये DC लाहौर है, डिप्टी कमिश्नर लाहौर हैं. और ये बहुत बड़े एजाज की बात है कि आप एक ही शहर में दोबारा से आकर लगे हैं. इसके बाद इसके दरमियान ये DC शेहूपुरा भी रही हैं, और इसके साथ साथ ये एडिशनल डिप्टी सेक्रेटरी हेल्थ भी रही हैं. मगर इस वक्त सूरत हाल जो है ना शहर लाहौर की, खास तौर पर ना ये शेहूपुरा है, ना ये पिंडी है, ना ये नारोवाल है, ना ये गुजरात है, ये लाहौर है. यहाँ पे 1,12,00,000 की आबादी है, यहाँ पे बहुत सारे चैलेंजेस हैं. सबसे बड़ा चैलेंज इसको दरकार है पूरे शहर लाहौर को, वो पानी का ठीक है. उसके बाद सफाई जो है वो नजर आती है, वो साफ हो जाता है, कूड़ा वो उठा लेते हैं. इसके साथ साथ जो इंक्रोचमेंट है ये भी नजर आती है, ये उठाते हैं, वो फिर आ जाती है, ये फिर उठाते हैं, इनकी ये काम चलते रहना है. हम 10 साल बाद भी दोबारा इधर बैठेंगे तो इंक्रोचमेंट एक ऐसा इशू है कि हर किसी की रोजी लगी हुई है, उसको आप ज्यादा क्या कर सकते हैं, पर्चा दे सकते हैं 2 माह के लिए अंदर, 3 माह के लिए अंदर, वो दोबारा कोई ना कोई क्या काम करेगा. बेरोजगारी भी है ना यहाँ पर काफी ज्यादा. अच्छा, ये इसके साथ साथ इनको काफी ज्यादा इस वक्त शहर लाहौर में चैलेंजेस हैं, जिसके ऊपर अभी नया मसवदा आने वाला है, नई गवर्नमेंट नए बलदियाती निज़ाम को लाने जा रही है. इसके ऊपर क्या पता है इनको, जो बलदियाती हुकूमतें हैं इनको डिफंक्ट करके इनको मुकम्मल के मुकम्मल पूरे शहर लाहौर के महकमे दे दीजिए, यानी कि खजाने की चाबी दे दी जाए, तो उसके बाद इनके पास चैलेंजेस और ज्यादा हो जाएंगे. बगाद का शहर है, शहर लाहौर को बगाद के शहर में किस तरह से कन्वर्ट करना है, किस तरह से माल रोड को, देखिए हाल रोड माल रोड इंक्रोचमेंट मसला नहीं है वो, तो ये जारी बात है, इनके बंदों को भी पता है कहाँ पे इंक्रोचमेंट है, कहाँ पे आरजी है, कहाँ पे पुख्ता है, किस तरह से ये उठा सकते हैं, किस तरह से नहीं ये उठा सकते, वहां पे उसको ग्रीन कैसे करना है, उसका असल में माल रोड की पहचान कैसे निकालनी है, उसका हुसन किस तरह से वापस लेकर आना है, हाल रोड का हुसन किस तरह से वापस लेकर आना है, हाल रोड पे गंदा नाला है उसको किस तरह से इन्होंने ढांपना है, उसके इर्द गिर्द किस तरह से ग्रीनरी करनी है,
کلین اینڈ گرین ان کی مہم شروع ہے اس وقت. یہ ڈرائیو یہ میسو لیول پہ کر رہے ہیں, روزانہ یہ آپریشن کرتے ہیں. کل ہائی کورٹ نے 24 گھنٹوں کا آپ کو کیونکہ آج کل آپ پہلی دفعہ تاریخ پہ گئے ہیں تو آپ کو جسٹس علی اکبر قریشی صاحب کا تو پتہ چل ہی گیا ہوگا کہ وہ بڑے زیادہ بولڈ ہیں ان فیصلوں میں. تو کل آپ گئے ہیں تو آپ کے جانے کے بعد پورے شہر لاہور میں مال اور حال روڈ پہ آپریشن ہوتا بھی نظر آیا, دادا دربار بھی آپ خود گئیں, وہاں پہ آپ نے کافی لوگوں کی سرزنش بھی کی, دکانیں بھی سیل ہو گئیں. مگر کیا میم یہ چیزیں, میرا ایک سوال اپنا ذاتی جو بار بار ہمیں آتا ہے کہ ہم بھی وہیں پہ آپ شروع ہوتے ہیں تو ہم بھی آپ کے پیچھے پیچھے ہوتے ہیں, پروجیکشن بھی دینی ہوتی ہے, دکھانا بھی ہوتا ہے کیا کر رہے ہیں, تو کیا یہ ایسے ہی چلتا رہے گا, کیا یہ ختم نہیں ہو سکتا, کیا کس طریقے سے آپ اس کو صحیح طرح لے کر آئیں گے سامنے؟ دیکھیں یہ ایک ایشو نہیں ہے, اس کے بہت زیادہ فیکٹرز ہیں اور آپ ملٹی ڈائمینشنل ایشو ہے. لوگوں کی بے روزگاری بھی ہے, پھر ان کے اپنے مسائل بھی ہیں, جیسے ہم نکلتے ہیں وہاں سے وہ لوگ پھر آنا شروع ہو جاتے ہیں. اس کو آپ ایک تو ہم میں بار بار یہ کہتی ہوں کہ اس کو پرماننٹ کرنے کے لیے آپ کو بار بار راؤنڈ دا کلاک اپنے اسکواڈز مینٹین کرنے پڑتے ہیں, آپ کو بار بار وہاں پہ مانیٹرنگ کرنی پڑتی ہے. اور یہ ہماری وہ روڈز ہیں جن کی بیوٹیفیکیشن از ویری امپورٹنٹ. آپ کی ہال روڈ ہے, آپ کی مال روڈ ہے, دیز آر دی ہیریٹیج ہیں. جی ہمارا ہیریٹیج بھی ہے نا یہاں پہ, تو اس میں سارا کام کرنا پڑتا ہے. ابھی جو ماڈل بازارز بنے لاہور میں, سستے بازارز بنے, ان کا مقصد یہ تھا کہ ان پھیری والوں کو, ان ریڑھی والوں کو آپ ایک جگہ پرووائڈ کریں, یہ وہاں پہ آپ کے گورنمنٹ ریٹ کے اوپر, تاکہ پروفٹ شیئرنگ بھی نہ ہو اور ان کو ایک جگہ بھی مل جائے جہاں پہ یہ بالکل. اب وہ بہت زیادہ آپ دیکھتے ہیں, آپ بازاروں میں جا کے دیکھیں, اب میں نے تو 2-3 ہفتے مسلسل وزٹ کیا ہے, بہت زیادہ برا حال تھا, اب کافی ہم نے اس کو اسٹریم لائن کیا. 60,000 ریڑھی ہے پورے لاہور شہر میں اس وقت جو ہم نے رپورٹ لی ہے. 60,000 ریڑھی میں سے اگر آپ 500 ریڑھی کا بھی بازار بنائیں تو یہ درجنوں بازار بن جائیں گے. ان کے لیے کوئی حل, ان کو کوئی نمبر دینا, ان کا لائسنس نمبر ایشو کرنا کہ ایک ریڑھی جو ہے اس کو پتا ہو کہ میں نے یہیں پہ رہنا ہے, پتا تو ہو نا کہ 10 ریڑھیاں اس سڑک پہ لگی ہوئی ہیں, 10 ریڑھیاں اس سڑک پہ لگی ہوئی ہیں. ان ریڑھی والوں کو دیکھ کر ہر بندہ, فرض کریں کوئی ایک کے گھر میں ریڑھی ہے تو کہتا تو بھی ریڑھی لگا لے, کام آسان ہے, وہ ایک جائے گا ریڑھی لگائے گا, اس کے اوپر فالو اپ. اور کیا ان کے لیے اسٹریٹجی ہے کوئی ایسا میک؟ ان کے لیے اسٹریٹجی بنانی پڑے گی, ان کے لیے جگہیں بنانی پڑے گی. آپ اگر کہیں نا کہ ہم ان کو لائسنس دے دیں تو وہاں ہم اس کو وہ نہیں کر سکتے, کیا کہتے ہیں, لیجیٹیمیٹ نہیں کر سکتے کہ جی یہ ٹھیک ہے ہم نے لائسنس دے دیے تو تم سڑک پہ کھڑے ہو جاؤ. مگر باہر کے ملکوں میں ان کیس آپ اس کو اجازت نہیں دے سکتے. اچھا سالم میرا, ہاں یہ ماڈل تو اب باہر کے ملکوں سے ہم کمپیریزن تو کریں گے عمران ملک, لیکن ہم بہت سارے مسائل پہ پیچھے بھی ہیں. مگر ان مسائل کا حل تو یہی ہے کہ ان کو ہم لائسنس دیں, پتا ہو کہ یہ 10 ریڑھی بان ہے, یہ خالد ہے, یہ رشید ہے, یہ فلاں کی ریڑھی, یہ فلاں, ایک ایک چیز آپ کے ان ریکارڈ میں ہونی چاہیے. ہمیں پتہ نہیں چل رہا مال روڈ پہ اگر 10 بندوں کو آپ ایک دن اٹھاتے ہیں, اگلے دن وہی شکلیں چینج کر کے انہی کے ٹھیلے ہوتے ہیں, کوئی اور بندے بیٹھے ہوتے ہیں, تو وہ ایک سسٹم جو ہے وہ اسی طرح چلتا رہے گا. اس میں آپ انکروچمنٹ والوں کا 1% رکھ دیں تاکہ کرپشن کا عنصر ہی ختم ہو جائے. ان کو بھی پتا ہو کہ ان کی جو لائسنس فیس ہے اس کی مد میں ہمیں 1% آنا ہے, تاکہ آپ کا ایک سسٹم. دیکھیں جی میں مشہد گیا ایران کے شہر, تو وہاں پر بھی جو ایئرپورٹ سے لے کر حضرت علی امام علی رضا کے روزے تک کوئی ایک ریڑھی مجھے نظر نہیں, اور جو نظر آئیں وہ ایک ترتیب سے لگی ہوئی تھی اور ایک ہی ماڈل کی ریڑھیاں لگی ہوئی. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. اچھا سالم میں آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہوں گی, چونکہ ابھی ہمیں بہت ساری ریزسٹنس بھی فیس کرنی پڑتی ہے, کیونکہ جب بھی آپ لوگ کسی مشن پر یا کسی آپریشن پہ جاتے ہیں تو ریزسٹنس بھی اسی حساب سے ہوتی ہے. جیسے ابھی ہم نے انکروچمنٹ والے معاملے پہ دیکھا کہ اندر سے بہت سارے ایسے معاملات آتے ہیں کہ ان کو پہلے اطلاع ہو جاتی ہے, آپ لوگ آپریشن کے لیے جاتے ہیں وہ وہاں پر نہیں ہوتے, اس تمام تر کے لیے کیا آپ لوگوں کی جانب سے اقدامات کیے جائیں؟ یہ ہمیشہ ہوتا ہے, یہ اسی طرح ہوتا ہے کہ آپ جب بھی نکلتے ہیں کہیں نہ کہیں سے پتہ لگ جاتا ہے, آفس میں ان کے لوگ کوئی جاننے والے ہوتے ہیں یا آفس سے کہیں انہیں پتہ لگ جاتا ہے. لیکن میرا پھر وہی کہنا ہے کہ جب آپ بار بار جاتے ہیں نا, ایک دفعہ, دو دفعہ, تین دفعہ, چار دفعہ, آپ ایک ریڑھی کو 5 دفعہ ڈسٹرب کرتے ہیں تو اس کے بعد اس کو پتا ہوتا ہے کہ جی میں نے 6ٹی دفعہ بھی لگایا تو آئی ول بی ڈسٹرب اگین, تو وہ پھر کوشش کرتا ہے کہ میں اپنی جگہ بدل لوں. اور دوسری بات یہ کہ ریڑھی کو لگے ہوتے ہیں ویلز, تو یہ تو وہ ویلز لے کے کہیں اپنی جگہ. آپ کے ڈپارٹمنٹ کے اندر بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں, کیونکہ ہم نے پچھلے دنوں ایک نیوز بھی دیکھی ان کے حوالے سے, کچھ آپ لوگوں نے سوچا ہے پلاننگ کے ان کا کیا کرنا ہے؟ دیکھیں جو ہمارے نوٹس میں آتا ہے ضرور ہمارے ڈپارٹمنٹس میں بھی ایسے لوگ ہوتے ہیں, میں یہ نہیں کہتی کہ ڈپارٹمنٹ میں بالکل کوئی ڈفرینٹ لوگ ہیں, ہمارے اپنے ان میں نیچے برانچز میں اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں جو ان کو بتا دیتے ہیں. ظاہر ہے معاشرے کا حصہ ہے, کوئی ان کا جاننے والا بھی ہے, کوئی ان کا انٹرسٹ بھی ہو سکتا ہے, دونوں باتیں ہو سکتی ہیں, تو وہ ضرور ان کو بتاتے ہیں. لیکن جیسے ہمارے نوٹس میں آتے ہیں ہم ان کی ڈیوٹیز شفٹ کرتے ہیں, پناہ گاہیں پہ آئیں گے.
گائیں. اچھا ابھی جو شیلٹر سسٹم بھی آپ لوگوں نے شروع کیا ہے, اس حوالے سے بھی ہمیں تھوڑا اپڈیٹ کریں ہمارے دیکھنے والوں کو. یہ پانچ آپ کے نوٹس میں ہوگا کہ یہ پانچ پناہ گائیں جو ہیں یہ بن رہی ہیں, اور یہ پرائم منسٹر صاحب کا انیشیٹو ہے, یہ بھی ایک بہت خوبصورت. اس پہ پھر یہ تھا کہ ان کا بیسک پرپز یہ ہے کہ جو آپ کے ہوم لیس لوگ ہیں جو اس شہر میں کسی مزدوری کے لیے آئے ہیں یا کسی مجبوری میں آئے ہیں, کسی کام سے آئے ہیں اور شام کے بعد ان وہ نہیں واپس جا سکے اور ان کے پاس جگہ نہیں ہے, تو ان کو ایک ایسی جگہ پرووائڈ کی جا سکے جو بہت ڈگنیفائڈ بھی ہو اور ان کو کھانا بھی دیا جا سکے. یہ سفید پوش لوگ ہوتے ہیں جو مانگ بھی نہیں سکتے اور جو افورڈ بھی نہیں کر سکتے کوئی اچھی ریزنیبل قسم کی لیونگ. جب یہ اس پہ آلریڈی کام آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسٹارٹ ہے, یہ پانچ جگہوں پہ ہے, داتا صاحب میں ریلوے اسٹیشن پہ ہے, سبزی منڈی میں ہے, اور آپ کے ٹھوکر نیاز بیگ پہ ہے اور لاریٹا پہ. ٹھیک ہے. اب جب موسم تھوڑا سا ٹھنڈا ہونا شروع ہوا تو ہمیں دوبارہ یہ ڈائریکشنز پاس آن ہوئیں کہ آپ لوگ یہاں پہ عارضی پناہ گاہیں بنائیں تاکہ جو لوگ ابھی باہر سونے پہ مجبور ہیں وہ ادھر آنا شروع ہو جائیں, اور انشاءاللہ بہت جلد جب مستقل پناہ گاہیں بن جائیں گی دل بھی شفٹ. تو ان پر بھی ورکنگ جاری ہے مستقل پناہ گاہ؟ بالکل, اس پہ آپ دیکھیں اس پہ بہت تیزی سے کنسٹرکشن ورک جاری ہے اور انشاءاللہ دیٹ ول بی کمپلیٹڈ ویری سون. اچھا میم, ایک سوال کرنا تھا کہ کیا ان پناہ گاہوں میں جتنے بھی لوگ آئیں گے, مسافر بھی ہیں جو صرف بسیرا کرتے ہیں فٹ پاتھوں پہ, اس کے ساتھ ساتھ کچھ عادی لوگ بھی ہیں نشے کے عادی, وہ بھی آ کر بیٹھیں گے, تو کیا ان کے لیے آپ آن دا ہیلتھ کاؤنٹر لگائیں گے, ہیلتھ فیسلیٹیٹ کریں گے ان کو, سوشل ویلفیئر کے آفس کے ساتھ آپ مل کر کوئی ان کا کوئی آگے نہ کر سکیں, اس طرح کوئی صورتحال رکھیں گے؟ سوشل ویلفیئر اس میں نا میں نے ہر پناہ گاہ میں کمیٹی نوٹیفائی کی ہے, اس کمیٹی کا جو انچارج ہے دیٹ از دا فوکل پرسن از دا اسسٹنٹ کمشنر آف دیٹ ایریا, اینڈ فار سیکورٹی ریزنز وی ہیو نامینیٹڈ دا کنسرن ڈی ایس پی آف دیٹ ایریا. اسی طرح سوشل ویلفیئر کا ایک بندہ ہے, ایل ڈبلیو ایم سی کا ہے, زون کا ہے. اس کمیٹی کو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ اگر وہاں پہ کوئی ایشو سامنے کراپ اپ ہوتا ہے اور وہ ان میں سے کسی کے ریلیٹڈ ہے تو اس کو فوراً کی بنیاد پہ ریزالو کیا جائے. یہ سوال کئی جگہوں سے آیا ہے. آپ دیکھیں ہم, میں یہ نہیں کہتی کہ ہم وہاں پہ کاؤنٹرز لگائیں گے, کوئی میڈیکل فیسلٹی دیں گے, لیکن جب سوشل ویلفیئر کا بندہ ہے تو دیٹ ول ریفر دیٹ پرسن ٹو دا کنسرنڈ ایریا, اور اس طرح ایک وہ آپ کا نیٹ ورکنگ قسم کا بن جائے گا. اور پلان ہے کہ میں یہاں سے. اچھا سالیہ, میں ایک اور بات بھی کرنا چاہ رہی تھی, کلین اینڈ گرین کی ہم بات کرتے ہیں تو جو درختوں والا معاملہ ہے اس پہ بہت زیادہ پبلک کنسرنز بھی, اویئرنیس کی بھی ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے. اب ہم سکولز میں کیمپینز کر رہے ہیں, نو ڈاؤٹ ہر جگہ پہ ہم کیمپین کر رہے ہیں, لیکن ایٹ دا اینڈ پھر بھی ہمیں بہت ساری جگہوں پہ اویئرنیس دینے کی ضرورت ہے. بالکل, اویئرنیس سیمینارز ہم نے اس میں شروع بھی کیے ہیں, کالج کے لیول پہ بھی کیے ہیں. ایل ڈبلیو ایم سی اے اویئرنیس سیمینار پلان کر رہے ہیں, پھر ہم پلان کر رہے ہیں کہ ہم ڈفرینٹ آرٹس ڈپارٹمنٹ جو ہیں کالجز کے اور یونیورسٹیز کے ان کو انگیج کریں اور اپنی دوبارہ کوئی وال پینٹنگز کرائیں اور اس کے تھرو ایک میسج دیں. دیر آر ڈفرینٹ ویز ٹو گیو دیٹ میسج. آپ سب سے بڑا رول میڈیا کا ہے, آئی اپریشیٹ دیٹ رول, آپ لوگ ہمیشہ ہمارے ساتھ ہوتے ہیں اور اس میں میڈیا کا بہت بڑا کردار ہے کہ وہ ایک اویئرنیس کریٹ کرنے میں, لوگوں تک وہ میسج پہنچانے میں ہماری بہت مدد کرتے ہیں. تو یہ آپ مستقل طور پہ جب میسج دیتے رہیں گے تو انشاءاللہ اس میں بہت بہتری آئے گی. اچھا, ہم جب ٹاؤن کے جو کہہ لیں ٹاؤن کے انتظامات ہیں ان کے حوالے سے دیکھیں تو بہت فقدان بھی ہمیں نظر آتا ہے بہت جگہوں پہ, اس حوالے سے کتنی ورکنگ کی جا رہی ہے کہ جتنی بھی ٹاؤنس ہیں ان میں جتنی صورتحال اگر خراب ہے تو جو متعلقہ بندہ ہے یا جو بھی فوکل پرسن ہے وہ کس طرح سے ان کو لے کے چلے گا؟ لاہور از اے بگ میٹروپولیٹن سٹی, یو نو دیٹ, جیسے کہ عمران نے بتایا کہ اس کی کتنی آبادی ہے اور کتنا بڑا اس کے چیلنجز ہیں, اور اس میں اس حوالے سے 9 زونز ہیں. بالکل, اور 9 زونز کے ڈفرینٹ ایشوز ہیں, اس میں آپ کی لیگل انکروچمنٹ ہے, اس میں آپ کی بلڈنگ وائلیشنز بہت زیادہ ہیں, پھر آپ کے کافی سارے مسائل ہیں جو آپ کے یہ لوکل گورنمنٹ سسٹم سے ریلیٹڈ ہیں. اب ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اچھے آفیسرز جو ہیں وہ لاہور میں پلیس کرا سکیں تاکہ ہم ان کو اچھی ایمرجنسی بیسس پہ ان ایشوز کو فیس کر سکیں. کوئی میسج آپ ہمارے دیکھنے والوں کو, لاہور کے واسیوں کو دینا چاہیں ہمارے پلیٹفارم سے؟ کیمراز آل یورز. آئی وڈ لائک ٹو بس یہی کہنا چاہوں گی کہ آپ اس شہر کے باسی ہیں, وی آل, یہ ہم سب کی رسپانسبلٹی ہے, صرف گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی نہیں ہے, ہم سب کی رسپانسبلٹی ہے کہ ہم اس شہر کی خوبصورتی کے لیے, اس کی صفائی کے لیے, اس کی فلاح اور بہتری کے لیے
अपनी गवर्नमेंट के साथ मिलके, हम सब मिलके इकट्ठे सिविल सोसाइटी और गवर्नमेंट इकट्ठे काम करें ताकि इसकी तरक्की में बढ़ चढ़ के हिस्सा ले सकें। अच्छा अभी सॉरी मैं आपको एक और सवाल, शेल्टर होम्स की अभी आपने बात की, कितना अर्सा लगेगा इनको कम्प्लीट होने में? इनिशियली 2 months वॉज द टाइम दैट हैज बीन गिवन टू देम, दैट इज द टाइम लाइन, और मेरा ख्याल है कि इंशाल्लाह जल्द मुकम्मल हो जाएंगे। तो ये सुनने में आया कि शहर लाहौर 9 तहसीलें बनाने जा रहे हैं, क्या ये बात ठीक है? इस पर वर्किंग हो रही है, अभी देखा जा रहा है, इसलिए कि देखते आपके देखें 9 जोन्स हैं, उसी तरह देखा जा रहा है कि आपके पास असिस्टेंट कमिश्नर्स भी उतने ही आ जाए। मगर पुरानी गवर्नमेंट में तो 4 हिस्सों में तकसीम करने जा रहे थे ये। अभी वो नहीं है, अब वो नहीं, अब 9 तहसीलें बनाई। अभी ये है कि आप हम देखें डिफरेंट ऑप्शन, डिफरेंट आपकी जो चॉइसेस हैं वो इंगेज की जाती है इन ऑर्डर टू असेस कि किस तरीके से आप बेहतर तौर पे आप इसको एडमिनिस्ट्रेटिवली हैंडल कर सकते हैं। तो अभी ये एक सामने है कि देखें शायद अगर इसको उतने ही तहसीलों में डिवाइड किया जाए तो शायद बेहतर तरीके से। अच्छा जो बाकी इदारे हैं जिनके साथ, जिनको आपको तमाम तो ऑपरेशन में जिनकी उनकी कलेबोरेशन से आप लोग सेटिस्फाई, आपको लगता है कि आपको मजीद इम्पोर्स की ज़रूरत है? जिस तरह से आप इनक्रोचमेंट्स की बात करें, दीगर इदारों की जो कलेबोरेशन आपके साथ वो कैसी है? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है सारे इदारे कोऑर्डिनेट करते हैं, सारे काम करते हैं, और देखें हम सब काम करें गवर्नमेंट की, हम स्टेट्स अपनी स्टेट के लिए काम कर रहे हैं, तो सब यहाँ पे हुकूमत पाकिस्तान के लिए काम कर रहे हैं, तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई इसमें कोई प्रॉब्लम है और कोई इसमें परेशानी है। सबसे बड़ा इशू और मिला पार्किंग का, मैं तो डरते मारे आपकी वजह से सवाल भी नहीं, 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 कर नहीं आप कर सकते हैं। अच्छा, आपने कर लिया, उसके बाद भी दो मैं आपको देख रही हूं। अच्छा जी, अच्छा बताइए। अच्छा जी, पार्किंग कंपनी मैम आप चेयरमैन भी हैं इसकी, तो शहर लाहौर में इतना ज्यादा प्रॉब्लम पार्किंग का, कल हम हाल रोड पे दिखा रहे थे कि ताजर भी पीट रहे थे कि पार्किंग कंपनी को ठीक कर दें किसी तरीके से, 3-3 लाइनें लगाई हुई उन्होंने, और वो बता रहे थे, ताजर बता रहे थे कि तीसरी लाइन का क्या मतलब है, आप ही समझ गए होंगे, तो ये किस तरह से सही होगा? ये बहुत बड़ा माफिया बनता जा रहा है। ये पार्किंग के इश्यूज, आपके सफाई के इश्यूज, आपके पॉपुलेशन के इश्यूज, आपकी इंक्रोचमेंट के इश्यूज, दीज आर द फीचर ऑफ अर्बन सोसाइटी एंड दिस इज अ बिग अर्बन सेंटर। आबादी बढ़ेगी तो मसाइल भी बढ़ेंगे, ये आपके मसाइल हमेशा के लिए प्लान प्लान के बिल्कुल मैं आपकी बात बिल्कुल भी समझ रही हूँ, और ये इसके लिए हमेशा आपको काम करते रहना पड़ेगा। बिल्कुल, पार्किंग कंपनी का बोर्ड जो है इस टाइम आपके नोटिस में कि वो नहीं है, और इंशाल्लाह बहुत जल्द उसको कॉन्स्टिट्यूट किया जाएगा। सही, और इस सिलसिले में कल मैं दाता साहब का जो विजिट किया तो उसमें ज्यादा इशू इंक्रोचमेंट से ज्यादा पार्किंग का, और वहाँ पे भी मैंने ये देखा कि इलीगल पार्किंग स्टैंड्स बने हुए हैं, लोगों के पास अब प्रॉब्लम ये कि लोगों के पास चॉइस नहीं है ना वेयर टू गो, और वो उधर ही पार्क करते हैं और वो चले जाते हैं, और ये सबसे बड़ा इशू वर्किंग अभी जा रही है इसके ऊपर। अब हम मैंने कल भी अपने ऑफिसर्स जो उस एरिया के हैं उनको कहा है कि आप इर्द गिर्द एरिया देखें जहाँ पे हम आइडेंटिफाई कर सकें कि जी इनके लिए ये एरिया स्पेसिफाई किया जाए, तो ये हमें पूरे लाहौर में करने की जरूरत है। लवली, थैंक यू वेरी मच मैम, बहुत शुक्रिया कि आप आएंगे, अपने बिजी स्केड्यूल में से हमें टाइम दिया, बहुत शुक्रिया मैम। मलिक आपके भी जनाब, ब्रेक लेंगे और आज हमने आपको लाहौर के हवाले से जो जो इंतजामी सरगर्मियां जा रही है उसके हवाले से अपडेट भी दे दिया, DCO लाहौर ने हमें ज्वाइन भी किया था, अभी हम ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे, आप देखते रहिए जागो लाहौर।